बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सूरह अल-बकरा की ये छठी आयत है, ये पढ़ने लगे हैं जी। कोई भी। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम आ अंज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। इन्ना बेशक, ये हरफे ताकीद है। अल्लज़ीना वो जो लोगों की तरफ इशारा किया गया है कि लोगों की तरफ, काफारू जिन्होंने कुफर किया, सवाउन बराबर है आपके लिए, अला पर, हिम उनके, क्या ये हरफे इस्तिफाम है। अनज़रतहुम क्या आप उनको डराएं, ताकीद करें, अम या लम ना करें। तुनजीर वो डराएं, हम उनको, तुनजीर हम उनको डराएं, ला नहीं, युमिनून वो ईमान लाने वाले। यानी कि इसमें अल्लाह ताला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमा रहे हैं कि ऐसे भी लोग हैं जो कि पक्के, यानी कि जो काफिर हैं, उनको चाहे आप डराएं या ना डराएं, उनके लिए बराबर है, वो ईमान नहीं लाएंगे। अच्छा अच्छा, ठीक हो गया सना, ठीक हो गया। इसका तर्जुमा, इसी आयत का तर्जुमा और कौन कर सकता है? सर मैं करूं? प्लीज प्लीज। इन सर इसके ग्रामेटिकली भी वो बताना था कि कौन कौन सा वर्ड है, क्या है। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, कोई मसला नहीं सना, आप इजी इजी हो जाओ। आप ठीक किया आपने, जबरदस्त किया जी। मफान। इन्ना बेशक, अल्लज़ीना वो लोग, ये इसमें मौसूल है, जो लोग, कफरू काफिर हुए, कफरू ये जमा है, जमा का सीखा है। सवाउन बराबर है, अलैहिम अलै पर, हिम ये जमा का सीखा है, अलैहिम उन पर, आ हुर्फ इस्तिफहाम, अंजर डराया, अंजरता ये वो है माजी है, माजी का सीगा है, अंजरता, अंजरता हम तुमने डराया उनको, अम का मतलब या, अम लम हरगिज नहीं, तुनजिर तुमने डराया, हम उनको, ला नहीं ये हुर्फे नहीं है, हुर्फे नफी है, युमिनून ईमान लाएंगे, ये मजारे का जमा का सीगा। वेरी नाइस, बहुत अच्छी बात है, शाबाश। अच्छा, अब मुझे ये बता दें कि ये जो आ आया है ना, आ अनजरतहुम, इसको सना आपने फिर से पढ़ना है, ठीक है? आ अनजरतहुम, अगर आपने इसको पढ़ना है, यहाँ दो चीजों का ख्याल रखना है। एक तो गुन्ना का है, नून है ना, नून साकिन है ना, इसका गुन्ना करना होता है, ठीक है? और जो जाल है, नहीं जाल सर, मैंने आपने, और जाल जो है, अंजरता हूँ। जी आपने सर। तो किया, आपने तो किया, मैं वैसे बता रहा हूँ कि हमने क्या ख्याल रखना है। तो वो ये ख्याल रखना है कि अनजरता हूँ, ठीक है? अनजरता हूँ। अच्छा, तो ये मैं कह रहा था आपसे कि ये जो सवा उन अलैहिम का तर्जुमा क्या करूं मैं, बा मुहावरा? कोई भी। मुकम्मल उर्दू काफिर की हो गए। लैंग्वेज, नहीं सवाल उनका है कि चाहे आप उनको डराएं या ना डराएं, यानी कि उनके ना ऊपर कोई करो ना फर्क नहीं सना, पड़ने ऐसे वाला। ना करो ना यार, ऐसे सवा उन अलैहिम का तर्जुमा क्या करूं? जी डॉक्टर साहब। सर आपने मुझसे यही तो पूछा है। हाँ नहीं, वो ठीक है ना। डॉक्टर साहब कुछ कहना चाह रही हैं? सर यही कि मतलब कोई फर्क नहीं पड़ता, नहीं नहीं नहीं, उनको आप सवा बताओ या ना सवा उन बताओ, अलैहिम का लफ्जी तर्जुमा क्या बराबर। करूं? मसावात, मुहावरा क्या करूं? मसावात से बराबर। हाँ, बराबर करना, ठीक है। अलैहिम का क्या तर्जुमा करूं यहाँ पे? अलैहिम, यहाँ मसला हो रहा है। अच्छा, हाँ, सवाउन अलैहिम का माना क्या है? हाँ, कोई भी प्लीज, कोई भी। सर अलई तो उन पर, अलैहिम उन पर, अलई का मतलब तो पर होता है ना, उन पर। अला अला उन सब सर पर। ये जार मजरूर है ना। हाँ नहीं नहीं, देखो अब उन पर बराबर है, ऐसा कभी आप उर्दू में बोलते हैं आप लोग? उन पर बराबर है, क्या बोलते हैं आप लोग उर्दू में? उनके लिए। उनके लिए, हाँ, उनके लिए बराबर है, उनके हाँ हाँ लिए हाँ। बराबर है। हाँ, अलैहिम आल लिखा होगा, उन पर होगा, लेकिन उन पर का माना हमें यहाँ नहीं चाहिए, हमें चाहिए उनके लिए बराबर है। तो यहाँ पे अला किस के मानों में आएगा आपके ख्याल में? लिए के लिए क्या बनाऊं यहाँ पे? लिए लिए उनके सामने या उनके बराबर? हाँ, सलाम। कैसे, क्या करूं, क्या लगाऊं? आप पूरे लफ्ज बोलो। हाँ,
ان کے لیے لہم برابر ہے سوا چاہے سواؤن سواؤن لہم لہم، ویری نائس لڑکی، ویری نائس، شاباش. سواؤن لہم ہے، لہم ان کے لیے برابر ہے، شاباش. تو الا یہاں پر لام زبر لا کے برابر آیا ہوا ہے. اچھا ویری نائس. یہ اچھا آپ نے تھوڑا سا نا اس کو تھوڑا سا دیکھنا ہے، ٹھیک ہے، اپنی جدید اردو میں دیکھنا ہے. اچھا یہ ٹھیک ہو گیا، صحیح ہے. اچھا یہ لم تنذر کو میں دیکھ رہا ہوں، ذرا لم تنذر اس کا ترجمہ کیا کروں میں، اور یہ کیا کر رہی کا پارا تھا، دیکھو لم تنذر. سر لم کا مطلب ابھی تک نہیں، تنذر ہاں تو آپ نے کیا کہا، میں آپ نے کہا ڈرایا. ہرگز نہیں، ہاں ہرگز نہیں ہے، وہ تو تو وہ لن کے غلطی لیے سے ہے. میں نے لن کا مطلب کر دیا تھا، ہاں لن کا. شاباش شاباش. تو یہ لم ہو گیا، ٹھیک ہے، لم تنذر تھے، لم تنذر کو الگ رکھو، یہ دونوں کو ساتھ ملا کے پڑھو، ٹھیک ہے، لم تنذر. تو یہ کیا ہو جائے گا ترجمہ، شاباش، لم تنذر. ہاں ابھی تک وہ نہیں ڈرے. نہیں ڈرا، تم نے ڈرایا نہیں، تم نے ابھی تک ڈرایا نہیں. ابھی تک نہیں ڈرایا. ہاں تم نے ابھی تک ڈرایا نہیں ان کو. اچھا دیکھو یہاں پہ دوبارہ میں دیکھ رہا ہوں، ٹھیک ہے، یہاں سے دیکھیں اب آپ ذرا. سر یہ کیا کنفیوژن ہو رہی ہے. ہاں یہاں دیکھیں ذرا، دوبارہ دیکھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا بے شک، یہ حرف تاکید ہے، ٹھیک ہے، جیسے آپ نے کہا، سنا نے کہا. الذین یہ اس میں موصول ہے، ٹھیک ہے، یہ الذی ہے نا، الذین اس کا جو واحد ہے وہ ہے الذی، ٹھیک ہے، یہ تو کلیئر ہے نا. یہ ہے الذی، اس کا واحد ہے، ایک بات. اور ان دونوں کا مؤنث بنتا ہے اللتی، اس کو ذرا اپنے پاس سمجھ لیں. اور یہ ہے اللاتی، اللاتی وہ سب خواتین، ٹھیک ہے. تو الذین کا مؤنث ہو جائے گا اللاتی، اس کو بھی اپنے پاس کنٹرول کر لیں، لکھ لیں اس کو. کفرو یہ ماضی کا صیغہ ہے، آپ نے صحیح کہا، یہ جمع کا صیغہ ہے، اور یہ غائب کا صیغہ ہے، ٹھیک ہے، فعل ماضی میں غائب بھی ہے، جمع بھی ہے، اور ماضی بھی ہے. تو وہ لوگ جنہوں نے کفر اختیار کیا، کفر کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو چھپانا، اسی لیے کفر کے دو معنی نکلتے ہیں ہمارے ہاں. ایک تو معنی ہوتا ہے جی ناشکری، اور ایک دوسرا ہے انکار کرنا. اچھا سواء برابر ہے، جیسے آپ نے کہا، سب نے کہا، یہ اسم ہے، سواء اسم. الا یہ اس کا پر ہے، یہ جیسے عرف جار میں سے آتا ہے. ہم یہ ہم کیوں آیا، ہم کی جگہ ہم کیوں آیا ہے، یہ الا کی وجہ سے آیا ہے. الا نے اس کو ہم کر دیا، ورنہ تو یہ اصل میں تھا ہم. اسی لیے ہم نے کہا کہ یہاں پر عربی میں تو علیہم ٹھیک ہے، لیکن اردو میں جب ہم ترجمہ کرتے ہیں تو اصل میں ہم ترجمہ کر رہے ہوتے ہیں لہم کا. ہم ترجمہ اردو میں جب کرتے ہیں تو وہ لہم پڑھتے ہیں، لہم. تو ہم بھی اپنی جگہ پہ واپس آ گیا، اور لام زبر لا آ گیا، الا کی جگہ پہ آتا ہے. لیکن ایسا ہے نہیں، ہم اردو میں ایسا ترجمہ کرتے ہیں. تو اردو میں ترجمہ اس لیے ہم کیسے بھی کر سکتے ہیں، سمجھانے کے لیے کرتے ہوتے ہیں. تو ان کے لیے برابر ہے. آ کا مطلب ہوتا ہے کیا، یا خا، یا یہاں پر آیا، اردو میں بولتے تھے آیا. انذرتا، ابھی دیکھو یہ ماضی ہے، آپ کو لگ رہا ہوگا جیسے یہ مضارع ہے، نہیں، اس حمزہ کو نہ دیکھو، یہ انذرا ہے، انذرا، جیسے اطعما تھا نا، اطعما، یہ ایسا ہی ہے. تو یہ اس کا اپنا ہے، اطعما اس نے کھلایا، یا میں کہوں انزلا اس نے اتارا، اتارا، کھلایا، اجلسا بٹھایا، دیکھ رہے ہیں ہم، کھلایا، پلایا، مٹھایا. اب یہ اسی طرح کا ہے انذرا، انذرا، انذرا کا معنی بن جائے گا ڈرایا. تا تم نے، اسی طرح ہے انعمتا بھی، انعمتا. اگر یہ تا زبر تا نہ ہوتی نا تو یہ میم پہ سکون ہے نا، یہ زبر میں چینج ہو جاتا. اگر یہ تا نہ ہوتی تو ہوتا انعما، اس نے نعمت کی، اس نے فضل کیا. یہ باتیں سمجھ آ رہی ہیں سب کو؟ ہاں کس کو سمجھ نہیں آ رہی؟ جی سر سمجھ آ رہی ہے. سب کو سمجھ آ رہا ہے، ہاں آسان ہے یہ. انعما ہے اصل میں، تو یہ تا ضمیر لگ گئی نا، تا تم نے، تو یہ سامنے والے کی بات ہو رہی ہے، مخاطب کس کو کہتے ہیں، حاضر ہے، یہ ماضی ہے، اور یہ کیا ہے، اور کیا ہے، واحد ہے. تم نے ڈرایا، یہ ماضی میں. خواہ تم نے ڈرایا ان کو، خواہ تم نے ڈرایا، ہم ان سب کو، یا پھر، کا مطلب ہوتا ہے یا پھر. لم تنذر، ان دونوں لفظوں کو ایک ساتھ لکھیں، یہ دیکھو لم تنذر. لم کا مطلب ہوتا ہے کہ ماضی سے حال تک کی نفی کر دو، اور تنذر کا مطلب ہے یہ انتا ہے، انتا تنذر، ٹھیک ہے، تم نے. اور یہ مضارع ہے، فعل مضارع ہے، ٹھیک ہے. تو لم تنذر
لیکن اس لم نے اس کا ترجمہ بدل دیا کس میں؟ ماضی میں. تم نے ڈرایا، تم نے نہیں ڈرایا، تم نے نہیں ڈرایا ابھی تک، تم نے ڈرایا یا نہیں ڈرایا، ہم ان سب کو، لا یؤمنون وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں، وہ ایمان نہیں لائیں گے. تم کو ڈراؤ نہ ڈراؤ کچھ فرق نہیں پڑتا اس سے. یہاں دیکھو کفرو کاف فا را سے بنا ہے، یہ اس کا مادہ ہے، اس کو بولتے ہیں نا مادہ، یہ ہے وہ مادہ. دیکھو اس سے بنا ہے کاف فا را، مادہ اس سے. یہ دجال کے یہ پیشانی پہ لکھا ہوگا، پتہ نہیں کیا دور ہو گیا. کفرا یکفرو سے، کفرا ماضی ہے، یکفرو اس کا مضارع ہے. بتائیں اس سے فائل کیا بنے گا؟ فائل کافر. کافر، کافر ہے رہا ہے، کافر. شاباش شاباش، کافر ہے نا. لو بھائی کافر ہو گیا. اچھا اس سے امر بھی بن سکتا ہے، امر بھی سکھا دوں آپ کو. یہ ہے اکفر، اکفر. اکفر. چلو اچھا، یہ ہے اس کا لغوی مطلب ہوتا ہے چھپانا. کافر چونکہ اللہ کی نعمت ایمان کو چھپاتا ہے اس لیے اس کو کافر کہا جاتا ہے. اسی میں وسعت پیدا کر کے اس کا معنی صبر کرو، انکار کرنا بھی ہو گیا. انذرتا، اس کو دیکھو 2 دفعہ انذرتا آیا ہوا ہے، اس لیے سمجھو اس کو. ایک ہے نون زا را سے بنا ہے، اس کے باقی سارے یہ سارے تا بھی اضافی ہے، یا حمزہ بھی اضافی ہے. یہ حمزہ یہ تا تو سمجھ آ رہی ہے، انتا والا تا ہے نا، لیکن یہ شروع میں حمزہ کیوں آیا ہوا ہے کوئی بتا سکتا ہے؟ یہ ہے وہ خاصیت ابواب جو اس دن بتایا تھا، یہ باب افعال ہے. باب افعال، باب افعال کا ماضی ایسے ہوتا ہے انذرا، یہ باب افعال ہے، افعال کا الف ہے یہ. تو یہ ہم نے اس دن ایک دفعہ پڑھا تھا، بس اس کو سمجھ لو. انذرا اس نے ڈرایا، ینذرو وہ ڈراتا ہے، اسی سے بن گیا ہے تنذرو. یہ تو ہوا کے لیے ینذرو لکھا ہوا ہے، انتا کے لیے بنے گا تنذرو. انت تنذرو تم ڈراتے ہو. تو لم تنذر تم نے نہیں ڈرایا ابھی تک ان کو، لم تنذر تم نے ابھی تک نہیں ڈرایا ان کو. یہ سمجھ رہے ہیں نا؟ اور یہ تو معنی میں چینجنگ آ گئی ہے نا، لیکن اگر آپ غور کریں نا تو یہاں اوپر دیکھو، میں دکھاتا ہوں آپ کو. یہ دیکھو ساکن آیا ہوا ہے، لم تنذر. یہ جو سکون آیا ہے نا را کے اوپر، یہ لم لے کے آیا ہے سکون، یہ سکون لے کے آتا ہے، یہ بھی ایک کام کرتا ہے، لفظ بھی بدل دیتا ہے، معنی بھی بدل دیتا ہے. اس کا معنی نظر ینظرو کا معنی ہے منت ماننا. دیکھو نظرا ینظرو، اب دیکھو یہ باب افعال نہیں ہے، سمپل ماضی ہے. دیکھو نظرا یہ ماضی اور ہے، یہ انذرا ماضی اور ہے. یہ میں نے کیا کہا، یہ جو لکھا ہوا ہے نا یہ باب افعال سے لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، یہ بات مشکل ہے کہ سب سمجھنے کی کوشش کرو. یہ باب افعال سے بنا ہوا ہے، لیکن یہ سمپل ہے. یہ دیکھو شروع آخر میں نون لکھا ہے، بتائیں نون کیوں لکھا ہے یہاں پہ؟ کوئی بتا سکتا ہے آپ میں سے؟ یہ نون کیوں سر لکھا نصرہ ینصرو کے او باب سے. شکر یار، لڑکی آج سمجھدار ہے ماشاءاللہ. یہ باب نصرہ ینصرو سے اس نے لکھا ہے بس. تو بتائیں یہ جو ہوتا ہے نصرہ ینصرو، یہ کون سے ہوتے ہیں، یہ کون سے افعال ہوتے ہیں؟ اس کا نام ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں ثلاثی مجرد. یاد آ گیا؟ ثلاثی مجرد 3 حرف کا بنا ہوتا ہے. 3 حرف میں ہم 3 حرف کا یہ ہے، 3 حرف یہ ہے کہ ہم نے کہا ماضی کا پہلا لفظ جو ہوگا وہ 3 حرف کا ہوگا، نون زال را. نظارا تو اس سے ایسے بنتا ہے. لیکن اگر میں اس کو مزید ثلاثی مزید لگا دوں، ثلاثی مزید فی کر دوں، اب مجرد نہیں رہا، اب مزید فی ہے، تو میں باب افعال پر نہ اس کو انذرا ینذرو کر دوں گا. اتنی سی بات ہے، اگر آپ سمجھ جائیں تو بڑا اچھا ہو جائے گا میرے لیے. تو دیکھو ماضی میں اگر دیکھو اس کا جو ثلاثی مجرد ہے نا وہ کیا ہے؟ منت مانگنا. آپ کہتے ہیں نا میں نے نظر مانی ہے، آپ کی ایک شعر آپ کی نظر کرتا ہوں، تو آپ کیا سمجھ رہے ہیں وہ کون سی نظر ہے؟ وہ نظر ہے جو آپ دیکھتے ہیں؟ نہیں، یہ ہے کہ آپ کے نظر کرتے ہیں بھائی، یہ شعر. تو سامنے پیش کرنا. ہاں پیش کر رہا ہوں میں آپ کے، یعنی کسی غیر واجب کو اپنے اوپر واجب کر لینا بھائی، ذرا تکلف والی زبان، تکلفات والی زبان ہے نا یہ. تو اور نظرا ینظرو سے اس کا معنی یہ دیکھو سین سے کہہ رہے ہیں کہ اگر باب سمع یسمعو سے بناؤ گے نا اس کا تو بنے گا نظرا ینظرو. اس کا معنی خبردار کرنا ہوتا ہے بھائی. اب بات کو سمجھو، یہاں 3 باب استعمال ہوئے ہیں. کہہ رہے ہیں آپ سے کہ یہ دیکھو یہ جو نون ہے نا اور زال ہے اور را ہے، یہ مادہ ہے. ٹھیک ہے، آپ بات کو سمجھو، یہاں سے میں بات شروع کر رہا ہوں، سنا سب کو بتا رہا ہوں، ہرمین کو بھی.
یہ دیکھو مادہ آپ کے پاس 3 حرف کا آ گیا بھئی، یہ نون ہے، یہ زال ہے، یہ ر، اس سے لفظ بنا کے دو. ہم نے کہا بھئی ایک لفظ بنا کے دوں گا آپ کو نصرا ینصرو سے، اور ایک بنا کے دوں گا آپ کو میں سمعا یسمعو سے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے بھئی دونوں بتا دو کیا کیا ہیں. نون سے بھئی آپ کا نصرا ینصرو سے اگر آپ چاہتے ہیں نا چاندی میں، تو آپ کے بنیں گے بھئی، یہ بنے گا آپ کا نظرا ینظرو بنے گا، یہ بن جائے گا. تو اس کا معنی بنے گا بھئی منت مانگنا، ٹھیک ہے، منت ماننا. اور اگر آپ کہتے ہیں کہ نہیں بھئی مجھے تو چاہیے سمعا یسمعو سے، تو میں اس میں بنا کے دوں گا تو وہ بن جائے گا آپ کا نظرا ینظرو، اور اس کا معنی ہوگا ینظرو. خبردار کرنا، انذار، خبردار کرنا آپ کو. اور پھر میں بھائی آپ کو بتا دوں قرآن میں بھی اس سے آیا ہوا ہے، یہ اسی سے آیا ہوا ہے لم تنذرہم، انذرتہم ام لم تنذرہم، یہ والا جو لفظ لم بنا ہے نا تنذرہم. دونوں، یہ اس سے بنے ہوئے ہیں، باب سمعا یسمعو سے بنے ہوئے ہیں. باب افعال کی وجہ سے اس کا معنی ہو جائے گا کسی خوفناک چیز سے خبردار کرنا. اتنی سی بات ہے. اب یہ اگر کسی کو سمجھ نہیں آیا نا تو مہربانی کر کے یہ ویڈیو آپ نے 1 2 4 دفعہ دوبارہ دیکھ لینی ہے. 40 مرتبہ آپ کے پاس ٹائم ہے دیکھنے کا، تو آپ نے دیکھ لینا ہے اور آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ ہمیں یہ تو چاہیے نہیں، یہ والا آپ کو صرف بتا دیا ہے، ہو سکتا ہے آگے آ جائے تو آگے آپ کو کام آئے گا. لیکن یہ والا آپ کا آج آپ نے پڑھا ہے نظرا ینظرو والا، اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے. اسی سے نظرا ینظرو کو جب میں باب افعال میں ڈالوں گا نا تو اس سے بن جائے گا بھائی خوفناک چیز سے ڈرانا. بس اتنی سی بات. تو پیغمبر کو فرمایا کیا فرمایا. اچھا میں یہاں سے آپ کو ایک اور چیز بتا دوں کہ اس کا شان نزول بتا دیتا ہوں، یہ بھی میں سمیٹ رہا ہوں، پتہ نہیں کون رہے کون نہ رہے ہمارے پاس، کہ میں آپ کو بتا دوں شان نزول کیا ہوتا ہے. یہ بھی ذرا سمجھ لو. ان الذین کفروا سواء علیہم، جن لوگوں نے ان باتوں کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا ان کے لیے یکساں ہے، یکساں ہیں، خواہ تم انہیں خبردار کرو یا نہ کرو، وہ بہرحال وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. ایک تو یہ سمجھ لو کہ یہ جو بریکٹس میں لکھا ہوتا ہے نا، یہ اضافی بات ہوتی ہے، اردو میں سمجھانے کے لیے ہوتا ہے کہ بہرحال وہ ایمان لانے والے، بہرحال کے لیے کوئی لفظ نہیں یہاں استعمال ہوا، ٹھیک ہے. تو بہرحال وہ ماننے والے نہیں، وہ ایماننے والے نہیں ہیں وہ لوگ. تو ایک تو یہ چکر سمجھ لو، ترجمہ میں لکھا ہوتا ہے ایسے، ٹھیک ہے. آپ نے سمجھنا ہے کہ یہ محاورہ ترجمہ کرنے کی خاطر اس نے بات کو طول دی ہے. اچھا دوسرا یہ دیکھو، انا بے شک، یقیناً، بلا شبہ، اس کے 3 معنی نکل سکتے ہیں. انا اور انا دونوں کا معنی بے شک ہوتا ہے. انا جملوں کے شروع میں آتا ہے جبکہ انا جملے کے درمیان میں آتا ہے. اچھا الذین اس میں موصول ہے اور آپ کو پتا ہے کہ یہ جمع کا ہے، جمع اس میں موصول ہے. کفرو کفر کیا، کفر کا معنی ہوتا ہے کفران نعمت اور انکار کرنا ہوتا ہے یا کسی چیز کو چھپانا، کفر کہلاتا ہے. کفرو ماضی ہے، جمع ہے اور غائب ہے، یعنی ان سب نے کفر کیا، ان سب نے کفر کیا. یہ میں نے اپنے سٹائل سے لکھا ہے، جس میں پڑھاتا ہوں آپ کو نا اسی طرح میں نے لکھا ہے تاکہ آپ کو یاد رہے کہ میں نے پڑھنا کیسے ہے. فعل ماضی کفرا ہے اس کا، فعل مضارع کفرو ہے اس کی، اور کیا ہوگا، پہلے امر. ایک منٹ یہ میں ذرا ٹھیک کر دوں، یہ ہے یک یک فرو. یک فرو، ہاں جی یک فرو ہے. فعل مضارع اس کا یک فرو بن گیا، فعل امر اس کا اکفر بن گیا، اور بن جائے گا فاعل اس کا کیا ہوگا، کافر ہوگا اس کا. چلو بھائی سواء یکساں ہیں، برابر ہیں، یہ اسم ہے، ٹھیک ہے، اس کو اسم لکھ دو یہاں. اچھا پھر ہے علیہم، یہ ان سب پر یا کے لیے، یہ کلمہ علی اور ہم کا مجموعہ ہے، یعنی ان سب پر. خواہ آیا، یہ سوالیہ لفظ ہے. آپ نے انہیں ڈرایا، انذرتا یعنی تم نے انہیں ڈرایا، اور ہم ان کے لیے، ٹھیک ہے، بس یہ وہی بات ہے. یہ فعل ماضی ہے، حاضر ہے اور واحد ہے، یعنی تم نے ڈرایا ان سب کو. ماضی ہے انذرا، مضارع ہے ینذرو، اور فعل امر بنے گا انذر، اور فاعل اس کا ہوتا ہے منذر، منذر، فاعل اس کا منذر بنتا ہے. یہ ایسے ہی ہے جیسے مسلم، مؤمن، محسن، اب سر سمجھتے ہیں نا، یہ وہ ہے، ٹھیک ہے، یہ اس طرح کا بنتا ہے. یہ دونوں چیزوں میں اختیار کے لیے ہوتا ہے، ایک اختیار کرنے کے لیے ہوتا ہے. لم ابھی تک نہیں، یہ حروف جوازم میں سے ہے. تنذرہم تم نے ڈرایا انہیں، لا نہیں یؤمنون وہ ایمان لانے والے. امام ابن جریر طبری فرماتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عباس کی رائے یہ ہے کہ یہ آیت ان یہودیوں کے بارے میں نازل ہوتی ہے جنہوں نے
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मदीना में एक मोहल्ला बना लिया था। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इनकार करते थे और कुफर पर मर गए। उनकी मुज़म्मत में ये आयत नाजिल हुई। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर हरीस थे कि सब लोग ईमान ले आए और हिदायत में आपकी इत्तिबा करें। तब अल्लाह ताला ने आपको ये खबर दी कि वही लोग ईमान लाएंगे जिनके लिए अज़ल में ईमान लाना मुकद्दर हो चुका है, और वो लोग गुमराह रहेंगे जिनके लिए अज़ल में शकावत लिखी जा चुकी है। हज़रत अनस से रिवायत है कि इससे वो कुफ़ार मुराद है जो बदर में कत्ल कर दिए गए। अल्लामा बेज़ावी फरमाते हैं कि ये आयत मुअय्यन काफिर मुराद है, मसलन अबू लहाब, अबू जहल, वलीद बिन मुगीरा और उलमाए यहूद, उनके लिए ये कहा गया है कि डराओ न डराओ, ये ईमान लाने वाले नहीं है। और दूसरी बात ये होती है, देखो अल्लाह ताला जब कोई ऐसी बात करता है ना कि मुस्तकबिल के बारे में होती है, तो अल्लाह ताला अपने इल्म के बता रहा होता है। अल्लाह को पता है कि इसने क्या करना है, कि कितना डराओगे, क्या एंड में क्या होने वाला है। अल्लाह ताला को वो पता है और अल्लाह ने पहले बता दिया है कि क्या होने वाला है। क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज्यादा हरीस थे, हरीसुन अलैकुम। तो रसूलुल्लाह को तसल्ली देने के लिए उनको ये चीजें बताई उनको कि आप ना, आप खुद को न डराएं, आप उनको बस बस बता दें उनको, आप खुद को ना थकाएं, आप उनको बता दें। और बाकी ईमान लाना जो है ना, ये मेरे जिम्मे है कि ईमान ये लाएंगे नहीं लाएंगे, ये मेरे हिदायत देना, ये मेरे मेरे मेरा है, मैंने करना है ये। तो आप बस सिर्फ पैगाम पहुंचाते रहें इनको, और खुद को न थकाएं, और खुद को ज्यादा जो है हल्का ना करें इनके लिए। तो ये सारे सर, अल्लाह ताला ने बाद की बातें आपको बताई। जी जी। सर ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये भी है ना कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि आपके जिम्मे तो है पहुंचा देना, हाँ हाँ मतलब आगे हदायत देना या ईमान लाना, वो मतलब मेरा काम है कि मैं, मुझे मालूम है कि अल्लाह ताला कहते हैं हाँ कि किसने ईमान लाना है और हाँ, किसने नहीं, आपका काम है पहुंचा देना वही मैं कह रहा हूँ आपको ना, चूंकि अमानत को। ये तो अल्लाह ताला ने चूंकि अपने महबूब के साथ मेहरबानी फरमाई है ना, कि आप इतने हल्का ना हुआ करें। रसूल ने फरमाया कि मैं ऐसे हूँ कि कोई आग के साथ बैठा हुआ है और पतंगे आग में गिर रहे हैं और मैं उस ना पतंगे को हटा रहा है, वो मैं ऐसे ही हूँ। मैं तुम लोगों को हटा रहा हूँ, यहाँ से आग से निकाल रहा हूँ, आपको दूर कर रहा हूँ आग से, ठीक है। और आप लोग लपक रहे हैं इस पे। तो रसूलुल्लाह तो शफीक थे, बहुत मेहरबान थे ना, रऊफ और रहीम। अल्लाह ने अपनी सिफतें दी हैं रसूलुल्लाह को कि तुम रऊफ भी हो, तुम रहीम भी हो, ये तो अल्लाह की सिफात है। और अब उसको भी फरमाया, क्यों? क्योंकि वो इतने मेहरबान थे। तो अल्लाह ने फरमाया नहीं यार, ये किस काबिल ही नहीं है ये लोग, इनको दफा करो, इनको आपने बस सिर्फ पहुंचा दो, बात पहुंचा दो, फिर मैं इनको देखूंगा, फिर मेरा काम है इनको साथ कर ले, निपट लेना। आप खुद को हल्का ना करें। ये अल्लाह पाक ने बार बार फरमाया, रसूलुल्लाह को बार बार फरमाया। सूरह कहफ में भी ऐसे फरमाया कि आप अपने आप को हल्का न कर लें इनके गम में कि ये लोग ईमान क्यों नहीं ला रहे। ये काम जो है ना छोड़ दे मेरे ऊपर, इनके साथ मैं देखूंगा, इनके लिए मैंने जहन्नम तैयार कर रखी है, इनसे और इनके आएंगे वो बुत भी आएंगे सारे। तो ये इसलिए कि आप फरमाया कि ड्यूटी ये है कि आप पहुंचा दो बस, और बाकी परेशान ना हो इनके लिए। ये सब कुछ चलता रहेगा, ये तो लाजिम बात है, आग से तो भरना है, आग तो बनाई ही इंसानों के लिए। तो ये अल्लाह ताला के इल्म में कोई जो है ना शक नहीं होना चाहिए कि अल्लाह ताला के पता है अल्लाह ताला को कि इसने क्या करना क्या है। जैसे वो बताता नहीं है कि जैसे फिल्म होती है कोई, कि आपको पता होता है कि हीरो ने आखिर में क्या करना है और विलन ने क्या करना है आखिर में, तो वो पता होता है। अल्लाह ताला ने पहले से ही सारा कुछ देखा हुआ है, सब कुछ पता है कि मैं क्या, इसने क्या करना है, तो इसलिए बता दिया वो। बहरहाल, और दूसरा ये भी है, देखो ये इंसान जब कुफर करता है ना, तो ये अपने अपने मर्जी से करता होता है कि नमाज पढ़ने की नहीं पढ़नी। अब हमने तो खुद अपनी मर्जी से ही नमाज छोड़ता है। तो यही अंदाज कर लो बस कि कुफर कुफर वाले कैसे लोग होते हैं, वो खुद से वो चूज करते होते हैं। अच्छा जी, और जो मेन बात हो गई हमारी वो ये है कि इन अल्फाज को आप समझ लें, और आपको ये अल्फाज कहीं भी नजर आएंगे कुरान मजीद में, तो आपने वहीं से उसको शुरू कर लेना है। मैं जा रहा हूँ, कुरान मजीद कहाँ था? हाँ, ये देखो ना जरा। अब इसमें माजी की भी बहुत सारे सीगे हैं। यहाँ देखो जरा, यहाँ से तर्जुमा करो जरा, महापारा क्या करोगी? व इस कुलतुम, हाँ। और जब, व और इस जब, कुलतुम कहेंगे, हम्म। इसके बाद हम उसका तर्जुमा मुजारे में करेंगे। हाँ या मूसा, ए मूसा, हाँ लन नस्बिरा, तुम हरगिज सब्र नहीं कर सकते, हाँ। अला तामिन वाहिदिन, अला पर तामिन अच्छा देखो वाहिदिन, एक यहाँ, खाना। अच्छा ठीक हो गया। अब देखो यहाँ से लन्नस बिरा का देखो, तो उसको शुरू में देखो ना, इज, और वो इजा था, इजा इजा याद है ना, इजा जा इजाजी, कहाँ हाँ। इजा का बनता है। ये इज जो होता है इसका माना है और जब, इसका माना होता है और जब।
कुल तुम सब ने कहा, ये तुम जो है ये अन तुम है, तुम सब ने कहा यानी ए बनी इसराइल, या मूसा ए मूसा, लन नस्बिरा हम सबर नहीं करेंगे, हर किस नहीं करेंगे। अच्छा आगे क्या है, अला तुआमिन वाहिदन एक खाने खाना पर। एक खाने पर, हाँ। अच्छा यहाँ पे इसके बाद क्या हो रहा है? फद ओ फा तो या पास हाँ हाँ, द अमर अमर कैसे बनता है? हाँ, मांगो, दावत अदू, अदु अदु उदो, मांगो, दुआ करो उदु उदो, सॉरी उदु उदो, तो दुआ करो दुआ करो, मांगो, हाँ, लना, अपने रब से। उनको ओ दावत देना, हाँ देखो, बुलाओ, दावत दो, बुलाओ उनको, दुआ बुलाओ, करो, हाँ, नहीं दुआ करो, मांगो, यहाँ पे मांगने के मानों में है, हाँ, दुआ के मानों में है, दुआ करो मांगो हमारे लिए। हाँ रब का, तुम्हारे रब से, हाँ हाँ, अपने रब से मांगो अपने हमारे लिए क्या? अपने रब से, युखरिज निकाले, हाँ हाँ लना हमारे लिए, हाँ हाँ मिम्मा उसमें से, हाँ हाँ, शाबाश, उसमें जो से, कुछ है, हाँ जो कुछ है, तुम बेतुल अर्दो जमीन में, तुम बेतों का मतलब वो है तुम ना, भी तो वो जो नबातात है, नबातात, ये जो नबातात उगते हैं, उगते हैं। अब ये तुम जमीन भी से तो, निकलते हैं। ये जो लफ्ज है ना तुम भी बिल्कुल, तो, ये तुम भी तो मुअन्नस का है ना, आगे जमीन आ रही है ना, जमीन मुअन्नस है, हाँ, तो तुम भी तो अर्दो जमीन उगाती है। उगाती है, सही है। जमीन उगाती है, मिम बकलिहा, मिन से बकली, सब ये बकली, बकले हा व किस्साइहा व पूरा फूबिहा व हदसा व बसलिहा, ये 5 चीजें उन्होंने जिक्र कर दी है ना, पूरा वो लिस्ट है पूरी उनकी। तो आगे क्या कहा उन्होंने? ओके, ये हा हा कहाँ जा काला रही है? कहो, मुझे ये बताओ, ये हा हा कहाँ जा रही है? ये हा हा कहाँ जा रही है? हा हा हा, जमीन सब उसके ऊपर ना, मिम सर बकलिहा, जमीन की वो तरफ जा रही है। जमीन की जा तरफ, रही है ना, हाँ, ये अर्थ, मुअन्नस। हाँ ये सारी जमीन की तरफ जा रही है, शाबाश। फूमिहा काला, वदसिहा काला किसने बसलिहा, कहा? ये काला किसने कहा? बनी मूसा ने, इस्राइल हजरत हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने। अच्छा ठीक है, आगे इस असतब हाँ, है, बोलो बोलो माँ पारा। आ, अतस्तबदिलूना हाँ नल्लजी, जी, शाबाश। तो ये क्या होगा? अतस्तदिलुना, ये आ जो है ना, ये वही आ है जो छोटा हमजा होता है, क्या? क्या सर हुर्फ हर इस्तिफाम आया, क्या, आया, हर पे वाह, इस्तिफाम है ये सर। हाँ जी, हाँ शाबाश। हाँ, तस्तबदिलूना, तस्तब हाँ, बदल दो, बदल तुम देना, तुम बदलना तब्दील चाहते हो, तब्दील तो तुम सब चाहते बदलना हो। चाहते हो। देखो, चाहना तलब करना, क्या तुम सब बदलना चाहते हो? अल्लजी, हम्म, वो चीज, वो वो जो हुआ जो, अदना, वो अदना है, वो जो चीज जो हकीर अदना है, है, जो बिल्लजी, हकीर है, उस चीज के बदले, हाँ, हुआ खैर, हुआ हुआ जो बेहतर है, जिसमें खैर खैर है, है। हाँ जो बली है, जो अच्छी है, मनो सलवा से बदलना चाहते हो, तो मतलब ये वो कह रहे काला थे जो है कि ना, अब काला कहाँ जा रहा है बताओ? काला मूसा की तरफ जा रहा है या अल्लाह की तरफ जा रहा है? दोनों हो सकते हैं। नहीं, हाँ हाँ जी, हाँ, ये अल्लाह अल्लाह की अल्लाह, तरफ से, हाँ, अल्लाह की अल्लाह ने कहा या हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम हाँ जी, चीजों को, अदना चीजों को खैर से बदलना चाहते हो। हाँ जी, बिल्कुल ये सही है। अच्छा ठीक है, बस इतना काफी है, इतना काफी है। अच्छा ठीक है, ये मैं जरा उसको ना और भी ना हमने जगह से ना पढ़ना है, जहाँ पे आपको मुजारे के सीगे भी मिले आपको। यहाँ पे आप देख रहे हैं आपकी जो आपके ग्रामर के रूल्स है ना, वो सारे यहाँ हाँ, सारे अप्लाई हो रहे हैं यहाँ पे। आपको अगर अंदाजा होगा कि ग्रामर के बगैर पढ़ना है इसको, पूरा ग्रामर जी पढ़ना पड़ता है आपको। लेकिन अगर ग्रामर आपको पता हो तो चीजें आपको थोड़ी पढ़नी पड़ती हैं। आप समझ रहे हैं बात को ना? ये सारे हर दो लफ्ज में ना आपका ग्रामर चलती है, हर दो लफ्ज में तो आप। उससे आसान हो गया, समझने में सर एक आसानी हो रही हाँ, ऐसे ही ऐसे ही है ये सर एक अभी। एक वर्ड में जो है ना ग्रामर के दो दो तीन तीन जो है ना रूल्स लगते हैं एक शाबाश, ये वर्ड में। बात सही है, ये बात है कि हर वर्ड में आपको ना चीजें नजर आना है हर शुरू होती वर्ड, है, यार ये क्या करें, ये क्या करें, हाँ जी, सारे ऐसे ही है। चलो इंशाल्लाह ठीक है, ये भी हम मजीद भी इसकी प्रैक्टिस करने वाले हैं अभी। ये जरा आपका एक एक रुकू से जाएगा ना, ये अभी आगे जाएगा ना, तो आप अंदाजा हो जाएगा आपको, इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह। तो बहुत अच्छी ग्रामर की अच्छा, प्रैक्टिस हो जाती है। अभी आपने क्या करना है महापारा, कि आपने अगली वाली आयत देख लेनी है, ये वाली खत्म अल्लाह वाला कुलूबिहिम है ना, ये सारी आयत देख लें आप एक दफा, ठीक है? और इसे अगली वाली भी बात जी, नहीं, लेकिन पहले ये आयत कम से कम जरूर कर लेंगे, ठीक है? फिर आपने सुनानी भी इंशाल्लाह इसको, ठीक है? और भी कुछ सुना सकता है इंशाल्लाह। तो कोई और पढ़ना चाहेगा आपके अलावा, तो पहले उनको उनको हम कहेंगे वो पढ़े, अगर वो ना कर पाए तो फिर आप करेंगे इंशाल्लाह। चल, बहुत शुक्रिया सब आपका, बहुत शुक्रिया, अस्सलाम सर एक वालेकुम। बात करनी थी।
जी सर प्लीज, जी जी जी। सर अमर का सीगा भी अगर करा देंगे किसी दिन अमर का। हाँ अमर का मैंने पहले भी कराया था, मैं हम दोबारा करा देंगे कल इंशाल्लाह, ठीक है। मैं तो आपको सर अमर हमने बहुत आप, डिटेल में किया था अमर का सीगा। हाँ तो किचन सर वो मैंने नाश्ता नहीं कह रही है सर ना। मैंने नहीं अटेंड किया। मैं आपको ना इधर से ना ये सूर्य बकरा की एक रुको है ना, पहला रुको जो है ना, इसे अमर निकाल निकाल के आपको दिखाता हूँ सही। इंशाल्लाह, ठीक हो गया। चलिए, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वाले